मरहबा फ्रेंड्स, मैं हूँ आपकी अपनी समीरा अजीज सऊदी मीडिया से और मैं चेयरपर्सन हूँ समीरा अजीज ग्रुप ऑफ कंपनीज की। 3 परदेसी 3 कहानियों का सिलसिला जारी रखते हुए मैं ये कहानी आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ। एक मोहतरमा ने मुझे ये कहानी सुनाई थी और उन्होंने ये कहा था कि वो उसको शेयर करना चाहती हैं मगर वो अपना नाम नहीं बताना चाहती। उनका कहना है कि उनके हस्बैंड मेरा चैनल देखते हैं और वो कहीं समझना चाहें कि ये कहानी उन्हीं की है। खैर, जो कहानी उन्होंने मुझे सुनाई है और ये उनके साथ वाक़या हुआ है तो मुझे लगता है कि उनके हस्बैंड समझ ही जाएंगे। मैंने उनको ये बात कही भी, बट वो बज़िद हैं कि मैं ये कहानी आपके साथ इसलिए शेयर करूं ताकि दूसरों को इस बात से कोई सबक मिल सके। उन मोहतरमा की इस सोच के साथ मुझे ये तो अंदाज़ा हो गया कि वो एक अच्छी नेचर की खातून है, क्योंकि मुझे लगता है कि दुनिया में 2 तरह के लोग होते हैं। एक वो जिनके साथ कुछ बुरा होता है, गलत होता है, और वो ये नहीं चाहते कि सेम दुख जो है वो कोई दूसरा उठाए। वो आइंदा के लिए खुद तो अलर्ट हो जाते हैं लेकिन दूसरों को भी अलर्ट करना चाहते हैं। दूसरे उस तरह के लोग भी कम नहीं हैं इस दुनिया में जो खुद तो किसी चीज़ से नुकसान उठा चुके होते हैं और अलर्ट हो चुके होते हैं। नेक्स्ट टाइम वो गलती रिपीट नहीं भी करते, लेकिन वो कहते हैं जो हमारे साथ हुआ है दूसरे को भी ज़रा उसका मज़ा चखने दो, और वो मज़े लेते हैं दूसरों के दर्द से। ऑब्वियसली ये एक मनफी फितरत होने की अलामत है। चले कहानी का आगाज़ करते हैं। खातून ने मुझे कहा था कि मैं उनका नाम रखशंदा बताऊं, तो जनाब रखशंदा साहिबा जो हैं वो कई हज़ारों ख़वातीन की तरह सऊदी अरेबिया आई। शादी के बाद उनके हस्बैंड उनकी शादी से पहले ही यहाँ सऊदी अरेबिया में मुलाजमत करते थे। शौहर बहुत अच्छा खाने पीने के शौकीन थे और बार बार अपनी बीवी को यानी कि रखशंदा साहिबा को इस बात पर एनकरेज करते थे कि वो खूब से खूब अच्छा खाना बनाना सीखें। और वो जो भी खाना बनाती थी उनको पसंद नहीं आता था। वो हर बात पर ये कहते थे कि मेरी वालदा तो ऐसे बनाती हैं, मेरी वालदा तो वैसे बनाती हैं। तो रखशंदा हमेशा कोशिश करती थी कि उनकी वालदा से यानी कि अपनी सास से फ़ोन करके वो अच्छी तरकीबें जो हैं वो सीखें कि उनका बेटा क्या खाता है, कैसे पसंद करता है। इस बात से मुझे अंदाज़ा हुआ कि रखशंदा एक बहुत ही केयरफुल और अच्छी बीवी थी जो अपने शौहर की खुशी का ख्याल रखना चाहती थी। उन्होंने बताया कि कुछ जानने वालों की वसातत से ये रिश्ता उनका तय हुआ था और ये बात पहले से बताई जा चुकी थी कि दूसरे मुल्क में सऊदी अरेबिया में लड़का रहता है और वहाँ पर कोई नौकर वगैरह का इंतज़ाम नहीं है जो आकर खाना बनाए या सफाई करे। ये सब काम खुद करने होंगे। और रखशंदा की वालदा ने इस बात का यकीन दिलाया था रखशंदा की सास को कि रखशंदा बहुत अच्छा खाना बनाना जानती हैं, जबकि असलियत में रखशंदा का ये कहना था कि वो कॉलेज आया जाया करती थी तो घर का खाना वो नहीं बनाती थी। जब कभी कॉलेज की छुट्टी होती थी या कोई मेहमान आने वाला होता था तो वो छुट्टी कर लेती थी और अपनी भाभी का साथ देने के लिए वो खाना बना लिया करती थी। पूरी दावतों का इंतजाम करना उनके बस की बात नहीं थी। शौहर के ऑफिस के कुछ दोस्त अहबाब थे, उनके घर जब वो शादी के बाद दावतों वगैरह में गई तो शौहर को अगर उस दावत में कोई रेसिपी पसंद आई तो उनके जो कुलीग हस्बैंड के जो थे उनकी बीवी से वो उसकी रेसिपी ज़रूर पूछ के आ गई और फिर अपने घर में उन्होंने उसको बनाया, प्रैक्टिस की। तो ये सब जो भी शादी के शुरू के हालात होते हैं उन हालात से रखशंदा गुजरी। उसके बाद ये हुआ कि शौहर अपने दोस्त अहबाब के साथ जद्दा के कॉर्निश पे जाकर खाने वगैरह का प्रोग्राम बनाते थे। तो ये लोग किसी रेस्टोरेंट में जाने के बजाय अक्सर साहिल समंदर पर बैठकर दस्तरखान लगाते और वहाँ पर सब लोग अपनी अपनी एक वन डिश पार्टी करते। हर कुलीग और जानने वाले की जो वाइफ है वो बेहतरीन डिश जो बनाना जानती थी वो डिश बनाकर लाती। गर्मी के दिनों में अक्सर घरों में भी दावतें होती हैं लेकिन जो बच्चे होते हैं वो उधम चौकड़ी मचाते हैं, तो इसीलिए अमूमन यही डिसाइड किया जाता है कि कहीं बाहर जाएंगे और बच्चे जो है वो खेलेंगे, लुत्फानंदोज होंगे, उनको साइकिल चलाने का मौका मिलेगा और घुड़सवारी वगैरह इस तरह की कार्ट्स यहाँ पर होते हैं कॉर्निश पे। तो ये सब जो है पिकनिक के प्रोग्राम्स इस तरह के यहाँ अमूमन बनाए जाते हैं। रखशंदा के शौहर जो हैं वो इस तरह के पिकनिक के बड़े शौकीन थे, हमेशा प्रोग्राम बनाते थे, यहाँ तक कि उनके दोस्त अहबाब तंग आ चुके थे। तो एक रोज़ उन्होंने कहा कि कोई भी राज़ी नहीं हो रहा इस दफ़ा बाहर वन डिश पार्टी का, तो चलो हम दोनों ही चलते हैं। तो रखशंदा ने बनाई बिरयानी और उसके साथ रायता वगैरह बनाया और पैक किया और दोनों मियाँ बीवी दस्तरखान बिछाकर बैठ गए समंदर के किनारे। अभी उन्होंने पेप्सी वगैरह निकाली ही थी कि एक बच्चा आया भागता हुआ और वो पेप्सी मांगने लगा। तो रखशंदा ने उसको प्यार किया और उसे पेप्सी दे दी। तो वहाँ सामने जो उस बच्चे की माँ बैठी हुई थी तो उसने माजरत की और अपने बच्चे को डांटा। तो रखशंदा ने कहा नहीं, आप उसे डांटे नहीं। तो वो कहने लगी कि नहीं, असल में बिरयानी का शौकीन है, बिरयानी तो मैं भी बना के लाई हूँ और भी बहुत सारी डिशेज मैंने बनाई हैं, आप लोग चाहें तो हमारे साथ ज्वाइन कर लें, हम आपके साथ अपना दस्तरखान एक कर लेते हैं। कुछ तरद्दुद के बाद रखशंदा और उनके हस्बैंड मान गए। वैसे भी वो लोग मिलजुल कर इस तरह की पिकनिक मनाने
بنانے کے شوقین تھے. تو ان صاحبہ نے اپنا نام رابعہ بتایا اور ان کے ہسبینڈ جو ہیں وہ کہیں کمپنی میں کام کرتے تھے. ان کے 2 بچے تھے. بس وہ پہلی ملاقات تھی اور اس کے بعد خوب دوستی ہوئی. اور جو بریانی رابعہ بنا کے لائی تھیں وہ رخشندہ کے ہسبینڈ کو زیادہ پسند آئی. تو رخشندہ کے ہسبینڈ نے ان سے کہا کہ آپ ان کی والی ترکیب نوٹ کر لیں اور اسی ترکیب سے آپ آئندہ بریانی بنایا کریں. تو رابعہ نے یہ بھی کہا کہ میں کوئی اچھا کھانا بناؤں گی تو آپ کو بھجوا دیا کروں گی, اکثر اگر بریانی بناؤں گی تو ضرور بھجوایا کروں گی. رخشندہ کے ہسبینڈ کو مکئی کی روٹی, سرسوں کا ساگ اور یہ مرچوں والی چٹنی, اس طرح کی چیزیں بہت پسند تھیں. تو یہ رابعہ جو ہے اس طرح کی ٹریڈیشنل چیزیں بہت اچھی بناتی تھی. تو وہ یہ چیزیں جب بھی بناتی تھیں تو وہ رخشندہ کے گھر بھیجنے لگی. دونوں فیملیز کا ایک دوسرے کے گھروں پر جب آنا جانا شروع ہوا تو یوں ہوتا تھا کہ اکثر رخشندہ کے ہسبینڈ رابعہ کے گھر آفس سے آتے ہوئے پیک کھانا دروازے سے ہی لیتے اور گھر آ جاتے. بہت سارے دونوں فیملیز کے جو کامن فرینڈز تھے وہ ان کی بھی آپس میں دوستیاں ہوئیں اور ایک اچھی لمبی سی چین سی بن گئی. رخشندہ کا یہ کہنا ہے کہ وہ اکثر اپنے شوہر کا موبائل چیک کرتی تھی تو انہیں رابعہ اور اپنے ہسبینڈ کی کچھ کنورسیشن چیٹ جو ہے وہ اس میں ملی. اس چیٹ میں نہ صرف رابعہ کے کھانوں کی تعریفیں کی گئی تھیں رخشندہ کے ہسبینڈ کی جانب سے, بلکہ رابعہ کی حسن کی بھی بڑی تعریفیں تھیں. اور اس سے بھی آگے بڑھیں تو کچھ ایسی باتیں تھیں نامناسب سی جو کہ رخشندہ کو قطعی اچھی نہیں لگی, کیونکہ رخشندہ کے ہسبینڈ اکثر آفس سے آتے ہوئے کھانا ریسیو کرتے تھے تو اس وجہ سے ان کے پاس رابعہ کا نمبر تھا. رخشندہ کا کہنا ہے کہ وہ کوئی اتنی کنزرویٹو عورت نہیں ہے, نہ کوئی اس طرح کی سوچ رکھتی ہیں کہ کیوں رابعہ ان کے ہسبینڈ سے بات کر رہی ہے, لیکن پرابلم یہ تھی کہ جو موضوع تھے ان کے گفتگو کے وہ مہذب نہیں تھے. رخشندہ نے وہ تمام میسیجز جو ہیں وہ اپنے موبائل فون پر فارورڈ کرے اور نمبر کے ساتھ ان میسیجز کی ویڈیو بھی بنائی, اور اس کے بعد وہ تمام میسیجز انہوں نے میوچول فرینڈز جو ان کے تھے ان کو بھیجے کہ وہ رابعہ سے بات کریں. یہی نہیں بلکہ وہ رابعہ سے فون کر کے لڑی بھی اور ان کو ان کے میسیجز دکھائے, جس کو رابعہ نے کہے کہ وہ ان کے میسیجز نہیں ہیں. اس پر رخشندہ نے رابعہ کے بہت سارے وائس میسیجز اور جو ویڈیوز تھیں, جو میسیجز شیئر کیے گئے تھے, نازیبا سی عجیب سی اٹکیلیاں, وہ سب چیزیں جو یہ اس بات کو پروو کرتی تھیں کہ یہ رابعہ ہی کی گفتگو ہے رخشندہ کے ہسبینڈ کے ساتھ. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں انہوں نے پروف کر کے ساری جو میوچل فرینڈز تھے ان کو دکھائیں. بہت لڑائی ہوئی اور 2 گروپس بن گئے. ایک گروپ رابعہ کے ساتھ ہو گیا, ایک رخشندہ کے ساتھ ہو گیا. جس کا جہاں فائدہ تھا, جس کا دل جہاں پر تھا, وہ اس گروپ کے ساتھ مل گیا اور بڑی بدنامی ہوئی. رخشندہ کی اپنے ہسبینڈ سے بڑی لڑائی ہوئی اور پھر بیچ بچاؤ کرنے والوں نے رخشندہ کے ہسبینڈ کو سمجھایا. دراصل اچھے گھروں کی شریف مہذب خواتین ایسی ہوتی نہیں ہیں جیسے رابعہ نے کیا. لوگ آفیسز میں اب میل اور فیمیل آپس میں ساتھ میں کام کرتے ہیں, آپس میں گفت و شنید کرتے ہیں. ایک ڈسٹینس ہوتا ہے, ایک حد ہوتی ہے, ایک احترام ہوتا ہے. لوگ ساتھ میں پڑھتے ہیں, لکھتے ہیں, یہاں تک کہ ایک ڈرائیور اور ایک نوکرانی بھی آپس میں کولیگز ہوتے ہیں, ساتھ میں سودا سلف لینے جاتے ہیں. تو ایک نارمل سی بات چیت ہوتی ہے. لیکن جو میسیجز تھے رابعہ کے, اس میں ایک میسیج میں وہ رخشندہ کے ہسبینڈ سے یہ کہہ رہی تھی کہ فرسٹ ٹائم جب انہوں نے رخشندہ کے ہسبینڈ کو دیکھا تھا اس دن کارنش پہ کھانا کھاتے ہوئے, یعنی کہ سی سائڈ پر, تو تبھی وہ ان کو بہت اچھے لگے تھے. تو جناب اس کے آگے بھی اسی قسم کی گفتگو تھی جو رخشندہ نے پکڑی تھی. اب رخشندہ کا فائنلی میسج یہ ہے تمام خواتین کے لیے کہ جناب جو ایسی خواتین ہیں جو بلا وجہ آپ کے گھر میں کھانے بھجوائیں, بلا وجہ آپ کے شوہر کی فرمائشوں کا خیال رکھنے لگیں اور آپ کی شوہر کے پسند کے کھانے بنائیں, تو ایسی عورتوں سے اجتناب کریں. بلکہ آپ ان کو یہ کہہ دیں سلیقے سے کہ اپنے شوہر کی پسند اور فرمائشوں کا خیال رکھنے کے لیے مجھے پیدا کیا گیا ہے. جوڑے آسمانوں پہ بنتے ہیں اور وہ جوڑا اللہ نے میرا بنایا ہے میرے شوہر کے ساتھ. آپ کا جوڑا جس کے ساتھ بنایا گیا ہے آپ اس کی فرمائشوں کا, خواہشوں کا خیال رکھیں, کیونکہ وہ آپ کی ذمہ داری ہے. وہ میرے لیے حلال ہیں اور آپ کے شوہر آپ کے لیے حلال ہیں, تو صرف اپنی حلال ذمہ داریوں کا ہی خیال کریں. تو جناب یہ ایگزیکٹلی لکھ کر دیا تھا مجھے رخشندہ صاحبہ نے اور کہا تھا کہ یہ میری طرف سے آپ آخر میں کہیے گا جب آپ کہانی سنا چکے. تو جناب یہ ایک چھوٹی سی سیکھ تھی جو رخشندہ صاحبہ آپ لوگوں کو دینا چاہتی تھی میرے تھرو, ایک پردیسی ایک کہانی کے تھرو. اور جناب آپ لوگ اسی طرح انسٹاگرام پہ سمیرہ عزیز آفیشیل پہ ہمیں میسج کرتے رہیں. وائس نوٹ پر آپ اپنی کہانی جو ہے ہمیں بتا سکتے ہیں, سنا سکتے ہیں یا لکھ کر بھی دے سکتے ہیں. کہانی سچی ہونی چاہیے. ثبوت اگر مانگے جائیں تو وہ بھی آپ نے پیش کرنے ہیں. آپ پبلک میں وہ ثبوت نہیں دکھانا چاہ رہی تو ہم نہیں دکھائیں گے. بس کہانی کا سچا ہونا ضروری ہے اور موضوع ایسا ہو, کہانی ایسی ہو کہ دوسروں کو سیکھ مل سکے. تو جناب میں پھر آؤں گی, پھر ملوں گی کسی نئی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ. So till then, مع السلامہ, بائے بائے.